अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रात ग्रामीण कदर सीरतुन नबी के उन्वान से कदम ब कदम हम सूफी सफ़र के चैनल से आगे बढ़ रहे हैं। अभी हुआ क्या कि कुफ़ार मक्का ने दो यहूदी राहब थे, उनके पास भेजा कोई डेलीगेशन कि वो असहाबे काफ के बारे में और यूज मजूज के बारे में और सिकंदर ज़ुल्क़रनैन के बारे में उनसे सवाल करें। पहले इनसे इन नौजवानों के बारे में सवाल करो जो पिछले ज़माने में कहीं निकल गए थे, यानी असहाबे कहफ के बारे में पूछो कि उनका क्या वाक़या था, इसलिए कि उनका वाक़या नहायत अजीब व गरीब है। यानी यहूदी जो है ना, ये राहब उनको कह रहे हैं कि ये पहले पूछो, इसलिए कि उसका वाक़या नहायत अजीब व गरीब है। हमारी पुरानी किताबों के अलावा इस वाक़े का जिक्र कहीं नहीं मिलेगा। अगर वो नबी हैं तो अल्लाह ताला की तरफ से खबर पाकर उनके बारे में बता देंगे, वरना नहीं बता सकेंगे। फिर उनसे ये पूछना कि सिकंदर ज़ुल्क़रनैन कौन था, उसका क्या किस्सा है। फिर उनसे रूह के बारे में पूछना कि वो क्या चीज़ है। अगर उन्होंने पहले दोनों सवालों का जवाब दे दिया और उनका वाक़या बता दिया और तीसरे सवाल यानी रूह के बारे में बता दिया, तो तुम लोग समझ लेना कि वो सच्चे नबी हैं। इस सूरत में तुम उनकी पैरवी करना। हम ऐसी चीज़ लेकर आए हैं कि इससे हमारे और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान फ़ैसला हो जाएगा। इसके बाद उन्होंने इन सब को तफसील बताई। अब ये मुशरिकीन हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, उन्होंने आपसे कहा है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आप अल्लाह के सच्चे रसूल हैं तो हमारे 3 सवालात के जवाब बता दें। हमारा पहला सवाल ये है कि असहाबे काफ कौन थे, दूसरा सवाल ये है कि ज़ुल्क़रनैन कौन थे, और तीसरा ये है कि रूह क्या चीज़ है। आपने उनके सवालात सुनकर फरमाया मैं इन सवालात के जवाब तुम्हें कल दूंगा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस जुमले में इंशाअल्लाह ना फरमाया, यानी ये ना फरमाया इंशाअल्लाह मैं तुम्हें कल जवाब दूंगा। कुरैश आपका जवाब सुनकर वापस चले गए। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही का इंतज़ार करने लगे, लेकिन वही ना आई। दूसरे दिन वो लोग आ गए, आप उन्हें कोई जवाब न दे सके। वो लोग लगे बातें करने। उन्होंने ये तक कह दिया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रब ने उन्हें छोड़ दिया है। इन लोगों में अबू लहब की बीवी उम्मे जमील भी थी, उसने भी ये अल्फाज कहे, मैं देखती हूँ कि तुम्हारे मालिक ने तुम्हें छोड़ दिया है और तुमसे नाराज़ हो गया है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरैश की ये बातें बहुत शाद गुजरी। आप बहुत परेशान और गमीन हुए। आखिर जिब्रील अलैहिस्सलाम सूरतुल काफ लेकर नाज़िल हुए। अल्लाह ताला की तरफ से आपको हिदायत की गई, आप किसी काम की निस्बत यूँ ना कहा कीजिए कि मैं कल कर दूंगा, बल्कि अल्लाह के चाहने को साथ मिला लीजिए, यानी इंशाअल्लाह कह दीजिए। आप भूल जाएं तो अपने रब का जिक्र किया कीजिए और कह दीजिए कि मुझे उम्मीद है मेरा रब मुझे नबूवत की दलील बनने के एतबार से उससे भी नज़दीक तर बात बता देगा। मतलब ये था कि जब आप ये कहें कि आइंदा फ़लाँ वक़्त में मैं ये काम करूँगा, तो उसके साथ इंशाअल्लाह ज़रूर कहा करें। अगर आप उस वक्त अपनी बात के साथ इंशाअल्लाह मिलाना भूल जाएं और बाद में याद आ जाए, तो उस वक्त इंशाअल्लाह कह दिया करें, इसलिए कि भूल जाने के बाद याद आने पर वो इंशाअल्लाह कह देना भी ऐसा ही है जैसे गुफ्तगू के साथ कह देना होता है। इस मौके पर वही में देर इसी बिना पर हुई थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंशाअल्लाह नहीं कहा था। जब जिब्रील अलैहिस्सलाम सूरत काफ लेकर आए तो आपने उनसे पूछा था, जिब्रील तुम इतनी मुद्दत मेरे पास आने से रुके रहे, इससे तशवीश होने लगी थी। जवाब में हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, हम आपके रब के हुक्म के बगैर ना एक ज़माने से दूसरे ज़माने में दाखिल हो सकते हैं, ना एक जगह से दूसरी जगह जा सकते हैं। हम तो सिर्फ उसके हुक्म पर अमल करते हैं। और ये जो कुफ़ार कह रहे हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रब ने आपको छोड़ दिया है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रब ने आपको हरगिज़ नहीं छोड़ा, बल्कि ये सब उसकी हिकमत के मुताबिक हुआ है।
پھر حضرت جبریل علیہ السلام نے آپ کو اصحاب کہف کے بارے میں بتایا، ذوالقرنین کے بارے میں بتایا، اور پھر روح کے بارے میں وضاحت کی۔ اصحاب کہف کی تفسیر ابن کثیر کے مطابق یوں ہے، وہ چند نوجوان تھے، دین حق کی طرف مائل ہو گئے تھے اور راہ ہدایت پر آ گئے تھے۔ یہ نوجوان پرہیزگار تھے، اپنے رب کو معبود مانتے تھے، یعنی توحید کے قائل تھے، ایمان میں روز بروز بڑھ رہے تھے، اور یہ لوگ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دین پر تھے۔ لیکن بعض روایت سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ یہ واقعہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے پہلے کا ہے، اس لیے یہ سوال یہودیوں نے پوچھے تھے، اور اس کا مطلب ہے کہ یہودیوں کی کتابوں میں یہ واقعہ موجود تھا۔ اس سے یہی ثابت ہوتا ہے کہ یہ واقعہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے پہلے کا ہے۔ قوم نے ان کی مخالفت کی، ان لوگوں نے صبر کیا۔ اس زمانے کے بادشاہ کا نام وقیانوس تھا، وہ مشرک تھا، اس نے سب کو شرک پر لگا دیا تھا بھی بہت ظالم، بت پرستی کراتا تھا۔ وہاں سالانہ میلہ لگتا تھا، یہ نوجوان اپنے ماں باپ کے ساتھ اس میلے میں گئے، وہاں انہوں نے بت پرستی ہوتے دیکھی، یہ وہاں سے بیزار ہو کر نکل آئے۔ اور سب ایک درخت کے نیچے جمع ہو گئے۔ اس سے پہلے یہ لوگ الگ الگ تھے، ایک دوسرے کو جانتے نہیں تھے، آپس میں بات چیت شروع کی تو معلوم ہوا کہ سب بت پرستی سے بیزار ہو کر میلے سے چلے آئے ہیں۔ اب یہ آپس میں گھل مل گئے، انہوں نے اللہ کی عبادت کے لیے ایک جگہ مقرر کر لی۔ رفتہ رفتہ مشرک قوم کو ان کے بارے میں پتہ چل گیا، وہ انہیں پکڑ کر بادشاہ کے پاس لے گئے۔ بادشاہ نے ان سے سوالات کیے تو انہوں نے نہایت دلیری سے شرک سے بری ہونے کا اعلان کیا۔ بادشاہ اور درباریوں کو بھی توحید کی دعوت دی۔ انہوں نے صاف کہہ دیا، ہمارا رب وہی ہے جو آسمان اور زمین کا خالق ہے، اور یہ ناممکن ہے کہ ہم اس کے سوا کسی اور کی عبادت کریں۔ بادشاہ کا حکم سن کر ان میں کوئی کمزوری پیدا نہ ہوئی، ان کے دل اور مضبوط ہو گئے، لیکن ساتھ ہی انہوں نے محسوس کر لیا کہ یہاں رہ کر اپنی دینداری پر قائم نہیں رہ سکیں گے۔ اس لیے انہوں نے سب کو چھوڑ کر وہاں سے نکلنے کا ارادہ کر لیا۔ جب یہ لوگ اپنے دین کو بچانے کے لیے قربانی دینے پر تیار ہو گئے تو ان پر اللہ تعالیٰ کی رحمت نازل ہوئی۔ ان سے فرما دیا گیا، جاؤ تم کسی غار میں پناہ حاصل کرو، تم پر تمہارے رب کی رحمت ہوگی اور وہ تمہارے کام میں آسانی اور راحت مہیا فرما دے گا۔ بس یہ لوگ موقع پا کر وہاں سے بھاگ نکلے اور ایک پہاڑ کے غار میں چھپ گئے۔ قوم نے انہیں ہر طرف تلاش کیا لیکن وہ نہ ملے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے دیکھنے سے عاجز کر دیا تھا۔ بالکل اسی قسم کا واقعہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پیش آیا، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ غار ثور میں پناہ لی، لیکن مشرکین غار کے منہ تک آ جانے کے باوجود بھی آپ کو دیکھ نہیں سکے تھے۔ اس واقعے کے بھی چند روایات میں تفصیل اس طرح ہے کہ بادشاہ کے آدمیوں نے ان کا تعاقب کیا تھا اور غار تک پہنچ گئے تھے، لیکن غار میں وہ ان لوگوں کو نظر نہیں آ رہے تھے۔ قرآن کریم کا اعلان ہے کہ اس غار میں صبح شام دھوپ آتی جاتی تھی۔ یہ غار شہر کے کسی پہاڑ میں ہے، یہ یقینی طور پر کسی کو معلوم نہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ان پر نیند طاری کر دی اور اللہ تعالیٰ نے انہیں کروٹیں بدلواتے رہے۔ ان کا کتا بھی غار میں ان کے ساتھ تھا۔ اللہ تعالیٰ نے جس طرح اپنی قدرت کاملہ سے انہیں سلا دیا تھا، اسی طرح انہیں جگا دیا۔ وہ 309 سال تک سوتے رہے۔ اب 309 سال بعد جاگے تو بالکل ایسے تھے جیسے ابھی کل ہی سوئے ہوں گے۔ تو حضرات گرامی، یہ وہ اصحاب کہف کا واقعہ تھا۔ تو ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ ان کے صدقے میں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں ہمارے تمام مسئلے مسائل حل کر دے۔ جس طرح اصحاب کہف نے حق کا ساتھ دیا، ہمیں بھی حق پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، آمین۔ اللہ حافظ۔